बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इंशाल्लाह अनकरीब वो वक्त आने वाला है कि जब अरश शरीफ की वालिदा को इंसाफ मिलेगा। इस दुनिया में से सब ने जाना है, लेकिन वो इंसाफ देख कर जाएंगी और उनकी जो अहलियाँ हैं, जो बेवा हैं, उनको भी इंसाफ मिलेगा। क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जो सबसे बड़ा काम किया है, ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि एक चीफ जस्टिस खड़ा हो गया है और ताकतवर लोगों के खिलाफ उसने कमर बांध ली है और सही मानों में पाकिस्तान की आवाम का एतमाद बहाल करने की तैयारी है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो अरशद शरीफ केस की समाअत हुई, अब तक जितनी समाअत हुई है, उस केस का एक तफसीली डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो रिलीज किए गए हैं। अब उनमें सबसे बड़ा मामला है उस जो इसमें इंडिकेट किया गया है कि अगर तहकीकात से सुप्रीम कोर्ट मुतमईन नहीं होगी, जो कि नहीं होने जा रही, तो उसमें उन्होंने इंडिकेट किया है कि वो जुडिशल कमीशन बनाने जा रहे हैं। ये नाज़रीन कराम इतना बड़ा छक्का है, इतनी बड़ी डेवलपमेंट है कि अल्लाह के हुक्म से अगर मालिक को मंजूर हुआ इंशाअल्लाह, तो अरशद शरीफ को इंसाफ मिलेगा। उस शख्स की वजह से आज पाकिस्तान के अंदर ये आपका सारे का सारे जो काम हो रहे हैं, उसमें बहुत बड़ा हाथ उनकी शहादत का है। अब ये होने क्या जा रहा है, इसको अच्छी तरह से समझ लें। जुडिशल कमीशन का क्या मतलब है? आप सबसे पहले ये बताइए कि मीडिया पर इस बारे में कोई अपडेट आई है? शर्म से इस मीडिया को डूब मरना चाहिए। इस कदर ये मीडिया जो है वो हैंडल हो चुका है और आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि मीडिया किसके कंट्रोल में है। जुडिशल कमीशन का मतलब ये है कि सुप्रीम कोर्ट एक जुडिशल कमीशन बनाती है। हो सकता है उसमें 2 हाजिर सर्विस जज हों, 3 हो सकते हैं ब्यूरोक्रेट हों और इंटेलिजेंस इदारों के लोग हों, हो सकता है सिविलियन एजेंसी के लोग हों, रिटायर्ड कुछ जजेस हो सकते हैं, या कोई काबिल पुराना, ख़ास तौर पर शुएब सेडल या इस तरह के जो लोग हैं वो हो सकते हैं जो इन्वेस्टिगेटिव मामलात की महारत रखते हों और उनमें काबिल हों। अब वो जो काम करेंगे, जो अरशद शरीफ की वालदा ने नाम दिए हैं, जिन जिन लोगों के, उनकी तहकीकात भी होंगी। एक एक बंदे का मोबाइल चेक किया जाएगा, कॉल ट्रेस की जाएगी, इस तरह के तमाम मामलात होंगे। और ये कमीशन इतना पावरफुल होगा, इतना पावरफुल होगा कि बड़े से बड़े ताकतवर तरीन लोगों का ये डाटा चेक कर सकेगा, उनकी डिटेल्स देख सकेगा। सब कुछ करके ये पता चलाएंगे कि असल में सबसे पहली वजह क्या हुई कि अरशद शरीफ को पाकिस्तान से जाना पड़ा, वो यहाँ से कैसे गए। वो सच सामने लेकर आएंगे कि आप सब की आंखें फटी की फटी रह जाएंगी और फाइनली आपको पता चल जाएगा कि अरशद शरीफ को किस तरह शहीद किया गया। इसमें शुरुआत यहाँ से होगी कि अरशद शरीफ ने पाकिस्तान क्यों छोड़ा, किन लोगों ने उनके घर आकर उनको धमकियां दी थी, फिर उनकी वालदा ने किन किन लोगों के नाम लिखवाए हैं जिनका मीडिया पर जिक्र तो छोड़ें, उन पर कोई बात भी नहीं कर सकता। फिर उन पर तहकीकात होंगी। अभी तो ये भी बात देखनी है कि अरशद शरीफ का घर आज बग है कि नहीं, वहां पर माइक्स तो नहीं लगे हुए, उनकी वालदा, उनकी अहलिया, उन सब के फोन बग हो रहे हैं कि नहीं। ये भी सारी सूरत हाल सामने आएगी और इसमें पता चलेगा कि क्या मामला था, कौन आ रहा था, कैसे अरशद शरीफ यहाँ से निकला। फिर आगे वो दुबई जाते हैं, दुबई के बाद वो कीनिया गए। अब ये टीम इतनी पावरफुल होगी कि ये खुद कीनिया का विजिट भी कर सकती है और फिर वहां पर हमारा फॉरेन ऑफिस है वो भी वहां पर एक्टिव हो जाएगा और वो वहां पर जाकर तहकीकात करेंगे, एक एक चीज की तहकीकात करेंगे कि अरशद शरीफ वहां पर कैसे गया, वकार कौन है, खुर्रम कौन है, ARY के मालिक ने उनको कैसे भेजा, किसने क्या किया। ये सारे का सारा मामला और तमाम उन लोगों से तहकीकात भी होंगी, चाहे वो किसी भी ओहदे पर बैठे हों या कोई अहम जगह पर हों, जिन जिन लोगों का भी उसमें नाम होगा। ये इतना पावरफुल जुडिशल कमीशन होगा जिसकी बैक पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खड़े होंगे, इमरान खान खुद खड़े होंगे और इस सूरत हाल में वो बताएंगे कि किस लेवल पर जाकर अरशद शरीफ को तंग किया गया, परेशान किया गया, अरशद शरीफ को निकाला गया, वहां पर उनको क्या खतरात लाहिक थे, उनका आईपैड जो है वो किसके पास है, मोबाइल किसके पास है, लैपटॉप किसके पास है जिसमें खास किस्म का डाटा था। फिर तस्नीम हैदर शाह ने जो दावी किए हैं, जो कहा है कि इस कत्ल केस में मरियम नवाज, नवाज शरीफ
اور کچھ مخصوص لوگوں کا ہاتھ ہے، اس کے لیے ہو سکتا ہے کہ یہ کمیشن لندن بھی جائے، یہ جاننے کے لیے کہ تسنیم حیدر سے یہ جاننے کے لیے کہ وہ بتائیں کہ ان کے پاس کس طرح کی معلومات اویلیبل ہیں۔ بہت سارے رابطے ہوں گے، یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ اب سچ جو ہے وہ سامنے آ کر رہے گا، چاہے وہ زمین کی پاتال میں ہی کیوں نہ ہو، تو اس کو یہ نکال کر باہر لائیں گے۔ اب ایک بات ذہن میں رکھیے گا، اس کے بعد عمر عطا بندیال کے خلاف جو کمپین ہے وہ آسمان پر ہوگی، پوری کوشش کی جائے گی۔ مریم نواز تو آلریڈی ان کے خلاف ایک کمپین جو ہے وہ سٹارٹ کر چکی ہیں۔ آج بھی مریم نواز نے جوڈیشری پر حملہ کیا ہے اور راولپنڈی میں لائر فورم سے گفتگو کرتے ہوئے چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور سپریم کورٹ پر بے سر و پا الزامات عائد کیے ہیں۔ مقصد کیا تھا؟ مقصد ایک ہی ہے کہ الیکشنز نہ ہوں، ارشد شریف قتل کی تحقیقات نہ ہوں اور جوڈیشری کو پولیٹیسائز کیا جائے۔ اب جو ہمارے صحافی ہیں، مثلا کامران خان یا اس طرح کے جتنے بھی لوگ ہیں، وہ کیوں کہتے ہیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو استعفیٰ دے دینا چاہیے؟ آخر کیوں؟ اصل کہانی تو شروع ہوئی تھی ارشد شریف قتل کیس کے معاملے پر۔ آپ یہ دیکھیں کہ ان کی والدہ وہ کام کیا کرتی ہیں، وہ بیچاری اس آس امید پر بیٹھی ہیں۔ آپ سوچیں، وہ خاتون جس نے اپنا خامد کھو دیا، جس نے اپنا بیٹا کھو دیا، اور اس کے بعد ایک اور آخری بیٹا ارشد شریف رہ گیا، وہ بھی کھو دیا، اس خاتون کا آپ اندازہ کیجئے وہ بیچاری کس آس امید کے ساتھ دیکھ رہی ہوگی کہ اس کو بھی انصاف ملے گا۔ اس بیچاری کو تو پتہ بھی نہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اس کا موبائل جو وہ یوز کرتی ہیں وہ بگ ہو، ان کو یہ بھی نہیں پتا، لیکن وہ آس امید لگا کر بیٹھی ہیں۔ آپ ایک بات دیکھیں، بڑھاپے کے اندر، اس عمر کے اندر دنیا میں شاید ہی کوئی عورت ہو جو سروائیو کر پائے اتنی تکلیف میں، لیکن یہ اتنی بہادر ہیں کہ جس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ وہ اکیلے لڑ رہی ہیں اور بتا رہی ہیں کہ یہ نام ہے، ان سے تحقیقات کرو، یہ ہمارے گھر میں دھمکیاں دینے آتے تھے۔ اصل میں ناظرین اکرام، ارشد شریف سے جب رابطہ ہوتا تھا ان کا، تو وہ بتاتے تھے ان کو ارشد شریف، اور ارشد شریف کی والدہ بھی بتاتی تھی کہ گھر میں آج فلاں شخص آیا ہے، فلاں نے یہ دھمکی دی ہے، فلاں نے یہ پیغام دیا ہے کہ اس کو پہنچا دو۔ ان کی والدہ کو ایک ایک نام کا پتہ ہے، وہ کینیا میں تھے یا جہاں پر بھی تھے، انہوں نے اپنی لوکیشن تو ڈسکلوز نہیں کی تھی، ایون ان کی اہلیہ کو بھی نہیں پتا تھا، تو وہ ان کو بتاتی تھی کہ گھر میں یہ ہوا ہے اور فلاں نے یہ دھمکی دی ہے اور فلاں نے یہ پیغام بھیجا ہے۔ تو ان کو ایک ایک دھمکی کا پتہ تھا، ایک ایک چیز کا پتہ تھا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ بیچاری اس وقت اس عمر میں، یعنی وہ اس وقت اسپیشل بڑھاپے کی عمر میں ہیں، وہ بیچاری لڑ رہی ہیں، صحیح معنوں میں وہ اپنے بچے کے لیے لڑ رہی ہیں۔ اب اس صورتحال میں اور وہ کیا کر سکتی ہیں؟ ناظرین اکرام دیکھیں، جہاں تک بات ہے ارشد شریف کی، یقین کیجئے کہ اس دنیا کے اندر ان کو انصاف انشاءاللہ مل جائے گا، اللہ سے دعا ہے۔ وہ اس جہاں سے رخصت تو ہو گیا، لیکن اگر نہیں ملتا تو وہاں پر بھی ایک عدالت ہے، اور اس عدالت میں بھی سب کو حاضر ہونا ہے، اور جو جس نے کیا ہے اس کو اس کی سزا یا جزا بھگتنا ہوگی۔ تو ناظرین اکرام، آج ارشد شریف کی والدہ اس آس امید کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، ان کی فیملی بیٹھی ہوئی ہے کہ ان کو انصاف ملے گا، کیونکہ ان کی والدہ اور سارے بچے یہ چاہتے ہیں کہ ہماری فیملی کے ساتھ جو کیا گیا ہے وہ کسی اور کی فیملی کے ساتھ نہ کیا جائے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔